हाय गाइस, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरी आज की गुफ्तगू का मौजू है कंसेप्चुअलाइजिंग कम्युनिकेशन पॉइंट्स ऑफ डाइवर्जेंस। इस सिलसिले में दो नुकात ऐसे हैं जिन पर कम्युनिकेशन स्कॉलर्स के दरमियान काफी हद तक इख्तलाफ राय पाया जाता है। पहला नुक्ता है कम्युनिकेशन एज ए सोशल एक्टिविटी, यानी कम्युनिकेशन बतौर समाजी सरगर्मी, और दूसरा नुक्ता है कम्युनिकेशन एंड इंटेंशन, यानी कम्युनिकेशन और इरादा। आज की गुफ्तगू में हम पहले नुक्ते के बारे में गुफ्तगू करेंगे, यानी कम्युनिकेशन एज ए सोशल एक्टिविटी। जब हम ये कहते हैं कि कम्युनिकेशन एक सोशल एक्टिविटी का नाम है, तो हम ये बात एस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं कि कम्युनिकेशन दो या दो से ज्यादा लोगों के दरमियान इबलाग का नाम है। बाल्फाज़े दिगर हम ये कह सकते हैं कि जब दो या दो से ज्यादा लोग आपस में इंटरैक्ट करते हैं तो इस अमल को कम्युनिकेशन कहा जाता है। कुछ स्कॉलर्स इसके बरक्स ये नुक्ता नजर रखते हैं कि कम्युनिकेशन किसी एक ही शख्स के अंदर रूनुमा होने वाले अवामल का नाम है। बाल्फाज़े दिगर हम ये कह सकते हैं कि एक इंसान खुद से भी कम्युनिकेशन कर सकता है। इस सिलसिले में जो इंपॉर्टेंट चीज है याद रखने की वो ये है कि मौजूदा जदीद जमाने में रोजमर्रा की गुफ्तगू में बहुत से लोग कसरत से खुद कलामी का इस्तेमाल करते हैं। इसे इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन कहते हैं। इसमें कॉग्निशन, थिंकिंग और इमोशन जैसे इवामल शामिल होते हैं। ताहम बहुत सारे कम्युनिकेशन स्कॉलर्स इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन के लिए कॉग्निशन, थिंकिंग या इमोशन के लेबल को इस्तेमाल करने पर तरजीह देते हैं। वो इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन को इबलाग नहीं कहते हैं। ताहम वो भी इस बात की अहमियत को तस्लीम करते हैं कि सोशल सिचुएशंस में, सोशल सरगर्मी के तौर पे जब इबलाग होता है तो उससे पहले जो किसी भी इंसान के अंदर रूनुमा होने वाले अवामल हैं, जैसा कि कॉग्निशन जिसे इदराक कहते हैं, या थिंकिंग सोच, या इमोशंस जज्बात, वो भी इस बात की अहमियत को तस्लीम करते हैं। मिसाल के तौर पे मैसेज प्रोडक्शन की थेरीज, यानी पैगाम की जो तश्कील की थेरीज हैं, जिनमें एक्शन असेंबली थेरी, कॉन्स्ट्रक्टिविस्ट थेरी और मैसेज गोल्स और प्लानिंग थेरी शामिल हैं। ये थेरीज बुनियादी तौर पे कॉग्निशन, थिंकिंग और इमोशंस की अहमियत पर जोर देती हैं। ये थेरीज बुनियादी तौर पे सोर्स ओरिएंटेड थेरीज कहलाती हैं। बाल्फाज़े दिगर हम इन थेरीज को इनकोडिंग की थेरीज भी कह सकते हैं। ये थेरीज बुनियादी तौर पे किसी मैसेज की तश्कील में जो अवामल कारफरमा होते हैं, जिनमें कॉग्निशन, थिंकिंग और इमोशन शामिल हैं, जिनमें से जो एक सोर्स है जो मैसेज प्रोड्यूस करता है वो गुजरता है, इन अवामल की अहमियत पर जोर देती हैं। इसी तरह मैसेज प्रोसेसिंग की थेरीज, जिनमें कॉग्निटिव डिसोनेंस थेरी, इनैकुलेशन थेरी, द थेरी ऑफ रीजन एक्शन, एलैबोरेशन, लाइकलीहुड मॉडल और प्रॉब्लमेटिक इंटीग्रेशन थेरी शामिल है। इसके अलावा सोशल जजमेंट थेरीज भी शामिल हैं। ये सारी की सारी जो थेरीज हैं, ये भी बुनियादी तौर पे कॉग्निशन, थिंकिंग और इमोशंस की अहमियत पर जोर देती हैं। ये थेरीज, जिनको हम मैसेज प्रोसेसिंग की थेरीज कहते हैं, ये सोर्स ओरिएंटेड थेरीज नहीं है, बल्कि ये रिसीवर ओरिएंटेड थेरीज कहलाती हैं। और इनको हम इस पर्सपेक्टिव और इस नुक्ता नजर के मुताबिक हम इनको डिकोडिंग की थेरीज भी कह सकते हैं। बुनियादी तौर पे ये थेरीज उन अवामल की वजाहत करती हैं जो मैसेज जब रिसीवर वसूल करता है तो वो मैसेज किस तरह से रिसीवर के एटीट्यूड को शेप करता है, रीइंफोर्स करता है या चेंज करने की कोशिश करता है। ये सोर्स ओरिएंटेड थेरीज बुनियादी तौर पे इन अवामल की वजाहत करती हैं। ये थेरीज एक और नाम से भी पुकारी जाती हैं, जिसे परसुएशन थेरीज कहते हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पे रिसीवर जब पैगाम सोर्स से वसूल करता है तो वो पैगाम जो है वो रिसीवर में किस तरह की तब्दीलियां रूनुमा करता है, ये परसुएशन के जुमरे में आता है। इसलिए इन थेरीज को हम परसुएशन की थेरीज भी कह सकते हैं। इसी तरह डिस्कोर्स और इंटरेक्शन की थेरीज, जिनमें स्पीच एक्ट थेरी, द कोऑर्डिनेटेड मैनेजमेंट ऑफ मीनिंग थेरी, कम्युनिकेशन अकोमोडेशन थेरी, एक्सपेक्टेंसी वायलेशन थेरी और इंटरेक्शन एडॉप्टेशन थेरी शामिल है।
یہ بنیادی طور پہ ٹرانس-ایکشنل تھیریز کہلاتی ہیں. یہ سورس اورینٹڈ اور ریسیور اورینٹڈ تھیری سے مختلف ہیں. سورس اورینٹڈ تھیریز جو تھی وہ صرف سورس جو میسج پروڈیوس کرتا ہے، جب ان میسج کی پروڈکشن میں عوامل جو کار فرما ہوتے ہیں وہ اس کی گفتگو کرتی ہیں. اسی طرح جو ریسیور اورینٹڈ تھیریز تھیں، جو ڈیکوڈنگ کی تھیریز تھیں، وہ میسج پروسیسنگ کی بات کرتی ہیں. جبکہ یہ جو ٹرانس-ایکشنل تھیریز ہیں یہ سورس اور ریسیور کو ایک ہی جگہ پہ ٹریٹ کرتی ہیں. دوسرے لفظوں میں these theories talk about the mutual impact which source and receiver has during the social interactions. یہ تھیریز بنیادی طور پہ سادہ الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو کمیونیکیشن پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں وہ کس طرح میوچلی ایک دوسرے کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے ہیں اور سوشل انٹریکشن کے دوران کس طرح وہ ایک دوسرے کے ایٹیٹیوڈ، بیہیویئر اور بلیفز پر اثر انداز ہوتے ہیں، یہ ان کی گفتگو کرتی ہیں. اب ہم اس گفتگو کو تھوڑا سا آگے لے کر چلتے ہیں اور بات کرتے ہیں کمیونیکیشن ایز اے وہیکل کی، یعنی کس طرح کمیونیکیشن بطور سماجی ابلاغ کام کرتی ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ کمیونیکیشن ایک سوشل پروسیس ہے تو ہم یہ بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کمیونیکیشن سوشل وہیکل کے طور پہ کام کرتی ہے. بالفاظ دیگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب دو یا دو سے زیادہ لوگوں کے درمیان ابلاغ ہوتا ہے تو اس ابلاغ کے ذریعے وہ لوگ کیا کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس سلسلے میں لینگویج کا جو استعمال ہے روزمرہ زندگی میں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. روزمرہ زندگی میں لینگویج کے استعمال کے لحاظ سے 3 درجے ہیں. لینگویج کا سماجی زندگی میں استعمال کا جو پہلا درجہ ہے اسے سیمینٹک لیول آف لینگویج کہتے ہیں. زبان کا یہ درجہ نشان اور نشان جس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے ان کے تعلق کی وضاحت کرتا ہے. اس بارے میں پہلے ہی جو میری ویڈیو ہے کنسپچولائزنگ کمیونیکیشن پوائنٹس آف کنورجنس اس میں بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو کر چکا ہوں. اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. روزمرہ زندگی میں لینگویج کا استعمال جو ہے اس کے لحاظ سے جو دوسرا درجہ ہے اسے سنٹیٹک لیول آف لینگویج کہتے ہیں. لینگویج کا یہ درجہ زبان کے ان اصولوں کی بات کرتا ہے جو کسی بھی لینگویج کو گورن کرتے ہیں. اس میں گرامر کے اصول شامل ہیں. سماجی زندگی میں لینگویج کے استعمال کے لحاظ سے جو تیسرا درجہ ہے اسے پریگمیٹک لیول آف لینگویج کہتے ہیں. زبان کا یہ درجہ اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ روزمرہ زندگی میں جب 2 یا 2 سے زیادہ لوگ ابلاغ کرتے ہیں تو اس ابلاغ کے ذریعے وہ کیا کام سر انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں. اس سلسلے میں جون اے آسٹن کی 1975 میں ایکسفورڈ یونیورسٹی سے پبلش ہونے والی کتاب ہاؤ ٹو ڈو تھنگس ود ورڈز ایک کلاسک کا درجہ رکھتی ہے. بالفاظ دیگر جب 2 یا 2 سے زیادہ لوگ آپس میں ابلاغ کرتے ہیں سوشل انٹریکشن کے دوران تو اس ابلاغ کے ذریعے وہ کیا خاص کام سر انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں. اس کی 3 جہتیں ہو سکتی ہیں. پہلی جہت یہ ہے کہ جب 2 یا 2 سے زیادہ لوگ آپس میں ابلاغ کرتے ہیں تو اس ابلاغ کے ذریعے وہ اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اپنے اندر رونما ہونے والے عوامل، جذبات اور خیالات سے دوسرے لوگوں کو آگاہ کر سکیں. دوسری بات یہ ہے کہ جب 2 یا 2 سے زیادہ لوگ آپس میں ابلاغ کرتے ہیں تو وہ دوسرے لوگوں کے رویوں کو اپنے رویوں سے ہم آہنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور تیسرا درجہ اس سلسلے میں یہ ہے کہ جب روزمرہ زندگی میں 2 یا 2 سے زیادہ لوگ آپس میں ابلاغ کرتے ہیں تو اس ابلاغ کے ذریعے ہم دوسروں کے رویوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بالفاظ دیگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب 2 یا 2 سے زیادہ لوگوں کے درمیان ابلاغ ہوتا ہے تو اس ابلاغ کے ذریعے لوگ بہت سے کام سر انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں. دوسرے لوگوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، دوسرے لوگوں کے رویوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا اپنے رویے کے دوسرے لوگوں کے رویوں کے مطابق ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ کمیونیکیشن ایک سوشل ایکٹیویٹی کا نام ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ کمیونیکیشن فیلڈ کا جو دل ہے، جو کور ہے اور سب سے اہم حصہ ہے وہ انٹرپرسنل کمیونیکیشن ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انٹراپرسنل کمیونیکیشن جو کوگنیشن،
تھنکنگ اور ایموشنز پر مشتمل ہوتی ہے، ہم اس کی اہمیت کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔